बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिर्फ प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आफ्ताब मोगेरी। मां हमेशह चवंदो आहियां त फ़ैसला थियणु खपनि हिन धरती धड़ियुनि लाइ। ऐं तय आहे त कराची खां कश्मीर खां वरी कश्मीर ताईं जेकी पाकिस्तान में माण्हू रहनि पिया उन्हनि लाइ फ़ैसला थियणु खपनि। उहे फ़ैसला जिन फ़ैसिलनि सां कम घटि में घटि पाकिस्तान जे माण्हुनि खे फ़ाइदो रसी सघे। अॼु अदालत जे उन फ़ैसिले जो इंतज़ारु हो। बानी PTI ऐं बुशरा बीबरी जी जेको निकाह वारो मामिलो हुयो उन जी केस जो अॼु फाइनल फ़ैसिलो अॼु जज साहब ॿुधाइणो हुयो, पर उन फ़ैसिले ॿुधाइण खां पहिरियां ख़बर मानिका साहब उन जज ते ई एतिराज़ु करे छॾियो। जॾहिं जज चैम्बर में वियो त ख़बर मानिका ते पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ जे अॻुवाणनि ऐं वकीलनि तशदुद कयो ऐं उन तशदुद खां पोइ उहो फ़ैसिलो जेको अॼु ॿुधाइणो हुयो उहो न अची सघियो। तया त जेको अॼु पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ चवे पई त किथे न किथे बानी PTI जा जेके केस आहिनि जंहिंजी ॿुधणी ऐं फ़ैसिला अचणा आहिनि उन्हनि खे कहिड़ी बि रीति जेको आहे सो रोकण जी कोशिशि कई पई वञे त वधीक इमरान ख़ान जेल में रहे ऐं इन फ़ैसिले खां जेको अॼु फ़ैसिलो अचिणो हुयो उनखे हिकु अहिड़े माण्हू यानी कि ख़बर मानिका अहिड़े ई ज़बान इस्तेमालु कई जंहिंजे लाइ यकीनी तौर ते जेका पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ जो मौक़िफ़ आहे उन जा अल्फाज़नि जो चुनाव जेको हुयो उहो TV ते बि बयानु नथा करे सघूं। इन सां गॾोगॾु मुल्क में तय आहे त हिन वक़्तु सियासी हलचल ऐं गर्मी जो दर्जा हरारत पारो वधंदे नज़र अचे पियो। ओड़ी रीति वरी सियासी पारो बि वधंदे नज़र अचे पियो। हिकु तरफ़ अॼु सीनियर सूबाई वज़ीर शलजी रिना मेमण वरी इल्ज़ाम आयद कयो त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ जो बानी यानी कि इमरान ख़ान किथे न किथे उनखे सहूलियत हासिलु आहे त ट्विटर यानी कि X जेका वेबसाइट आहे उन ते जहिड़ी रीति जेको पोयनि ॾींहंनि में जेको ट्वीट कयो उनखे इहा उते सहूलियत हासिलु आहे त उते जेल में वेही करे जहिड़ी रीति जेको आहे सो उहे ट्वीट करे पियो ऐं बयानात ॾिए पियो उन सां लॻे ईअं पियो त शेख मुजीब ऐं बांग्लादेश वांगुरु हिन वक़्तु पाकिस्तान खे टोड़ण जी कोशिशि करे पियो। अहिड़ी रीति अॼु जेको आहे सो वुकला यानी कि तय आहे त जेको आहे सो उन्हनि बि प्रेस कॉन्फ्रेंस कई। ख़ासि तौर ते मुस्लिम लीग नून जे अॻुवाणनि बि प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदे चयो त असां ॻाल्हायूं त कंहिंसां ॻाल्हायूं, उन शख़्स सां त ॻाल्हि नथी थी सघे जेको शख़्स पाकिस्तान खे टोड़ण जी ॻाल्हि करे थो। पहिरियां बि जॾहिं नवाज़ शरीफ़ वज़ीर आज़म थियो हुयो त संदसि जे घर हली वियो ऐं नवाज़ शरीफ़ केतिरनि ई पंहिंजनि प्रोग्रामनि में जलसागाहनि में ऐं इहा ॻाल्हि कंदो रहियो आहे त असां किथे न किथे इमरान ख़ान ऐं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ सां ॻाल्हि ॿोल करण जे लाइ तयारु आहियूं। पर हिन सूरत हाल में जहिड़ी रीति जेको आहे सो इमरान ख़ान जा जेके बयानात आहिनि उते महसूसु ईअं पियो थिए त पाकिस्तान टोड़ण वारे सां ॻाल्हि ॿोल कीअं थी सघंदी। इन ते अॼु ख़ासि तौर ते जेका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आहे उन जो बि हिन वक़्तु इहो ई मौक़िफ़ आहे। पर हिन सां गॾोगॾु IMF आलमी जेको इदारो आहे जेको असांखे वधीक 3 सालनि जे लाइ जेको कर्ज़ु हासिलु करिणो आहे उन सां बि अॼु ॻाल्हियूं ॿोलियूं थियूं। तय आहे त ईंदड़ 3 सालनि जे लाइ जेको कर्ज़ु हासिलु कंदासीं उन में वधीक महांगाई थींदी ऐं हिन महांगाई जी शरह जेको आहे सो अञा उन में इज़ाफ़ो थींदो। उन इज़ाफ़े सां यकीनी तौर ते पाकिस्तान में जेका हिन वक़्तु गुरबत आहे ऐं गुरबत सां गॾोगॾु जेके माण्हू लाचार बेवस आहिनि उन्हनि ते वधीक असरु पवण सां यकीननी हिकिड़ी अनारकी ऐं मुल्क जे अंदरि अलाह न करे त एॾी महांगाई खां पोइ किथे माण्हू खाना जंगी जी तरफ़ न वञनि। आज़ाद कश्मीर पुलिस अॼु शाइर अहमद जेको आहे सो फराद जेको आहे उनखे जेको गिरफ़्तारी उनजी ज़ाहिर करे छॾी ऐं गिरफ़्तारी ज़ाहिर करण खां पोइ तय आहे त जेके मुख़्तलिफ़ ख़ासि तौर ते सोशल मीडिया ते जेके बयानात अचनि पिया उन्हनि अॼु दम तोड़ियो छाकाणि त गिरफ़्तारी अॼु उनजी ज़ाहिर थी वई। इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मोज़िज़ महिमान क़ादिर ख़ान मंदूकिल साहब आहिनि, सीनियर अॻुवाणनि ऐं अॻूणा MNA आहिनि, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। सरबुलंद ख़ान साहब आहिनि, PTI जा MPA आहिनि सिंध असेंबली में, अवां जी वॾी महिरबानी। ज़ुबैर हाशमी साहब आहिनि, सीनियर कानूनदान आहिनि ऐं एडवोकेट आहिनि सुप्रीम कोर्ट जा ऐं हाई कोर्ट जा, वॾी महिरबानी। अवां सां स्टूडियो में मौजूद है। मैं सरबुलंद खान साहब आपकी जानिब आऊँगा। सर ये बताइएगा, पहली तो तय है कि ये ख़बर मानिका पे PTI के लोगों ने आज तशद्दुद क्यों किया और उसका जो भी मौक़िफ़ था, जो भी बयानिया था, क्या ये हक़ हासिल है कि किसी भी शख्स जो आपके मौक़िफ़ से या आपके उस बात से एग्री नहीं करता तो आप उनको मारने पे आ जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका साहब। आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी आ रही। देखिए जी, हमें तो नहीं पता किसने मारा है इनको और क्या इनके साथ हुआ है,
इनके अपने किरदार और इनके अल्फाज और इनके तरीक़ा वारदात जो है वो सबको पता है। तो पीटीआई का इससे कोई ताल्लुक नहीं है कि पीटीआई किसी इस तरीके से वायलेंस करती हो। ये उनके जो ज़ाती मामलात होंगे उस पर लोगों ने किसी सरबरान खान साहब, आप उसी डगर पे नहीं गए एमक्यूएम की सियासत पे, माजरत के साथ, कि वो भी जब एमक्यूएम के सामने सवाल रखते थे कि जी ये टारगेट किलिंग में या दहशतगर्दी में इन्वॉल्व है, वो कहते थे हमारी पार्टी से ताल्लुक ही नहीं है। आप भी समझ ऐसे ही आ रहा है कि ट्वीट होता है उस पर कहते हैं कि जी ये खान साहब का तो ट्वीट ही नहीं है क्योंकि उन्होंने तो कोई ट्वीट ही नहीं किया। आज आप फुटेजेस मौजूद है, कहते हैं खावर मानिका पे जो तशद्दुद हुआ वो तो हमारे साथ, हमारा तो ताल्लुक ही नहीं है उनसे, उन वकला से, उन पीटीआई के रहनुमाओं से। तो ये लाताल्लुकी इतनी जल्दी क्यों कर देते हैं आप लोग? देखिए, हकीकत है, हमारा कोई अगर अहदेदार है, कोई कारकुन है तो आप हमें बता सकते हैं, दिखा सकते हैं। कोर्ट में बेतहाशा सैकड़ों लोग थे और किसी के साथ उनकी कोई ज़ाती रंजिश तब्दीली हो सकती है, तो हमें इल्म में नहीं है कि किसने इनको मारा है और क्या इसके पीछे मोहरकात हैं। ये तो तफ्तीश से पता चलेगा। इनसे पूछना चाहिए कि क्या इन्होंने किसी और के साथ भी कुछ इस तरह के मामला किए हैं, झूठ बोले हैं, फ्रॉड किया है, या वक्त के साथ अपने बयानात बदलते रहे होंगे। तो कहीं ना कहीं इनके अपना बैकग्राउंड है जो अभी खुल के सामने आ रहा है। लोगों ने अपना कोई गुस्सा उतार दिया होगा। पीटीआई इससे कतई लाताल्लुक इसलिए है कि हम इस तरह के मामलात से, हमें हमारी कोई नई परवरिश इस तरह है और ना ही हमारे हमारे कायद ने हमें इस तरह की वायलेंस सिखाया है। तो हम तो पुरअमन लोग हैं और अपनी कानूनी आईनी तरीके से हम कोर्ट में पेश हो रहे हैं, जबकि हमें ये बताया गया और सब वकीलों ने सुना, जो बदतमीजी, जो तूफानी बदतमीजी मानिका साहब ने की है वो काबिल मजम्मत भी है और नाकाबिल बयान भी है। हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने उन समय तमाम लीडर ने प्रेस ब्रीफिंग में बताई, आपने सुनी होगी, कि उसके बावजूद हमने सब्र तहम्मुल से काम लिया और यहाँ तक कि उसने जज को भी कहा कि मुझे आप पर भरोसा नहीं है। पूरा मुकम्मल ट्रायल होने के बाद भी तो कितने जजेस बदलेंगे, तो आखिरकार किसी न किसी जज में फैसला तो करना ही है। तो न तो आईन और कानून से कोई बालातर है, ना और शरीयत से। तो इस पर तो मेरे ख्याल से हमें अखलाकियात का दामन हाथ से नहीं जाना देना चाहिए। सबको उसमें मीडिया की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ऐसे लोगों की हौसला शिकस्त करने की जरूरत है जो कानून से खिलवाड़ करते हैं। चलें, कादिर खान मंदकुल साहब, मैं आपकी जाने पाऊंगा। सर, एक तो तय है कि बानी पीटीआई का और बिशरा बीबी का जो अदालत में केस लगा हुआ था, आज उसका फैसला आना था, मगर उन्होंने जज शाहरुख पे एतराज़ात उठा दिए खावर मानिका ने। और उन्होंने जो आप भी एक सीनियर कानूनदान हैं, मगर अगर वो एतराज़ उठाते हैं, एतराज़ के साथ साथ अगर वो बात करते हैं, उस पर तशद्दुद होता है सर, मारा जाता है अदालत के आयते में, तो फिर समझें कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जो है आने वाले वक्तों में उसी डगर पे चल चुकी है जिस पे एमक्यूएम माजी में चलती थी। देखिए, एक अजीब और अफसोसनाक वाक़या है। खबर में ना मानिका के किरदार पे 1000 मरतबा मैं लानत भेजता हूँ, लेकिन कोर्ट प्रेमिसेस में जो वो खड़ा था और उसने जज पे एतराज़ किए, कानूनी हक है उनका। और उसके बाद जो न्यूज़ आई है मुख्तलिफ टीवी चैनल में, वो ये बता रहा है कि इनकी ख़वातीन, इनके ऊपर बोतले फेंक है। और बारह के तमाम मीडिया ने, आपने सबने देख ली है कि किस तरह थप्पड़ों का और उसको मार रहा है इनकी वकील। तो ये मेरे ख्याल में एक मुनासिब वो नहीं है। जो भी है, मैं तो पहले ही इनके बारे में अल्फाज अदा कर चुका हूँ, उनके किरदार और जो भी है सबके सामने है। लेकिन ये कि इस तरह जो ना अदालत में इस तरह हमला करके और फिर सरबुलंद खान साहब लाताल्लुक है, वही आपके लोग है, आपके चेयरमैन गौहर खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बताया गया सब लोगों ने कि हमारे लोग थे। कभी किसी ने ये नहीं कहा कि हमने नहीं मारा। उसने कहा कि मतलब उन्होंने वहाँ पे अंदर जो ना वो गलीज अल्फाज अदा किए, लिहाजा इस वजह से ये वाक़या हुआ। वो तो मान रहा है, तो आप भी मान ले, लेकिन बात ये होता है ना कि ये मुनासिब नहीं है मेरे हिसाब से। और जिस तरह मुझे याद पड़ रहा है, जो शुरू में भी जहाँ निकाह हुआ था और उनके अल्फाज मुझे याद है, और आज भी उनका किरदार मुझे याद है। मैं तो दोबारा वो अल्फाज नहीं रिपीट करूँगा, मुझे तो शदीद उनके किरदार से मुखालफत है। लेकिन कानून के सामने या कोर्ट के सामने कोई शख्स आता है तो आप फिर उसको उसके इस तरह रवैया करके, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि आप फिर आप और खबर मानिका में क्या फ़र्क रह गया।
جو ان کا کردار ہے اور آپ کا کردار ہے دونوں میں کیا فرق رہ گیا؟ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ عدالت کا احترام کرتے ہوئے اور وہاں پہ عدالت کے اندر اور پھر بوتلیں پہن کے گئی یہ بات بھی جو مارا پیٹا اس کو گرا دی ہے جو بھی ہے سب پورے میڈیا ویڈیو دکھا رہا ہے اس میں. تو میں کہتا ہوں ایک نامناسب واقعہ ہے, نہیں ہونا چاہیے. بالکل نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کی طرف آؤں گا ہاشمی صاحب, سمجھتے ہیں کہ جیسے کہ قانوندان بھی ہیں اور انہوں نے بالکل واضح کہا کہ ٹھیک ہے اختلافات تو ہو سکتے ہیں نظریاتی سیاسی, مگر اس کے ساتھ ساتھ عدالت کے احاطے میں یا عدالت کے جج کی موجودگی میں یا جج اگر اٹھ کے چلا جاتا ہے کہ آپ ایک شخص پہ تشدد کر دیں تو کیا یہ آئین اجازت دیتا ہے کسی بھی شہری کو, چاہے اس کے موقف سے اس کی بات سے آپ کو لاکھ اختلاف ہوں, مگر پاکستان تحریک انصاف اور ان کے وکلاء نے جو یہ کیا ہے یہ عمل درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت مشکور جناب آفتاب مغری صاحب آپ نے مجھے پروگرام میں بلایا. یہ کسی بھی لحاظ سے اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. جی سر بلند خان صاحب جس انداز میں کہہ رہے ہیں کہ ہمارا تعلق ہی نہیں ہے, جی تو ایسا نہیں ہے کہ ان کا تعلق نہیں ہے, تعلق تو ضرور نکلتا ہے, مگر یہ جو ایکٹ ہے یہ بہت ہی نامناسب ہے, کیونکہ شاعر نے کہا تھا کہ چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں. تو یہ تو وقت کی بات ہے, آج اگر یہ کر رہے ہیں تو کل ان کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہمارے معاشرے کو جو ہے نا ایک ماڈریشن کی ضرورت ہے, ہمیں تحمل اور برداشت کی ضرورت ہے, جو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید پی ٹی آئی جو ہے وہ کہیں اس میں لیکنگ کر رہی ہے, شاید اپنے لیڈر کی وجہ سے کہ وہ اندر ہیں اس وجہ سے لوگ جذباتی ہو رہی ہیں, جو بھی ریزن ہے, مگر ان کے لیڈرز کو بھی قوم کو اور اپنے کارکنوں کو یہ سمجھانا چاہیے. لیڈر اگر دیکھا جائے تو پی ایم ایل این کے سربراہ نواز شریف بھی اندر رہے, شہباز شریف رہے, مریم نواز بھی رہیں, فریال ٹاپر صاحبہ رہیں, سب سے زیادہ جیل میں آصف علی زرداری بھی رہے. تو اس میں کیا تھا کہ ہر حاضری پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بیندے جرنلسٹ ہم دیکھتے تھے کہ آصف علی زرداری کی ہر ہیرنگ پہ پاکستان پیپلز پارٹی, ایون کہ یوسف رضا گیلانی اور کتنے لیڈر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے جنہوں نے طویل ایک عرصہ جو ہے جیل میں گزارا ہے, مگر وہاں پر ہمیں ایسی چیزیں نظر نہیں آئی کہ کوئی وکلا دست و گریبان ہو یا کارکنان وکلا پہ حملہ کر دیں یا پھر ججز کو اس طرح سے تھریٹ کرے. تو یہ تو اب یہ جو نیا یہ ماحول انٹروڈیوس کروایا ہے پی ٹی آئی نے, تو کہیں نہ کہیں یہ آگے جا کے تو خطرناک ثابت ہوگا. شاید کل یہ حکمران ہوں اور پھر ان کو بھی یہی بھگتنا پڑے, کیونکہ آج یہ جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے. جی یہ بات بالکل درست ہے, میں آپ کی اس بات سے 100% ایگری کرتا ہوں. ایشو یہی ہے کہ مسلم لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو, ان کی اپ برنگنگ ہوئی ہے, یہ بہت عرصے سے پولیٹکس میں ہیں, کارکن بنے ہیں, سب ہوا ہے. جو پی ٹی آئی کی ہے وہ ایک ذرا ڈیفرنٹ سٹوری ہے. پی ٹی آئی کا ایشو یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک پولیٹیکل پارٹی شاید نہیں بن سک رہی ہے. اس کی ریزن یہی ہے کہ عمران خان نے کارکن پیدا نہیں کیے بلکہ فین فالوئنگ پیدا کی ہے. صرف ان کے جو ہے نا چاہنے والے ہیں, وہ کارکن نہیں ہیں, وہ سیاسی کارکن نہیں ہیں, وہ صرف ان کے فالوورز ہیں. تو اگر ان کے جو فالوورز ہیں وہ اچھی طریقے سے سیاست میں ان کو وقت گزارا ہوتا یا ان کی ایسی تربیت کی گئی ہوتی تو یہ عدم برداشت نہ ہوتی. یہ عموماً دیکھا جاتا ہے, عموماً میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے سٹانس پہ تھوڑی سی آپ مخالفت کریں گے تو آپ کی ٹرولنگ ہوگی, آپ کو فیس بک پہ آپ کو ہر جگہ بدنام کیا جائے گا, سوشل میڈیا پہ کیا جائے گا, آپ کو ان کلامات سے نوازیں گے, شاید آپ پھر سوچنے پہ مجبور ہو جائیں کہ بھائی جمہوری حق تو ہے اصل ہمیں تنقید کرنا, مگر تنقید اتنی تنقید کی کہ اب جو ہے نا ہمارے گلے میں پڑ جاتی ہے. یہ درست بات ہے, بہت مہنگی پڑ جاتی ہے پی ٹی آئی پہ تنقید کرنا, لیکن یہ سب چیزیں پی ٹی آئی کو خود بھگتنا پڑ جائیں گی اگر انہوں نے اپنی صفوں میں ریویو نہ کیا, نظر ثانی نہ کی. میں آپ کو اس کی ایک مثال دوں کہ جب 90s میں پاکستان میں شہروں کے نام تبدیل کیے جا رہے تھے اور ان کو ہندو شہروں سے مسلمان شہر کیا جا رہا تھا, تو محترمہ نے ایک بڑی زبردست بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا یہ آپ جو کرنے جا رہے ہو, پاکستانیوں سے کہا تھا, اس کے بڑے دور رس نتائج نکلیں گے. اور آپ نے پھر آنے والے دنوں میں دیکھا اگلے 20-25 سال میں انڈیا کے سب بڑے شہروں کے نام چینج ہو گئے اور انہوں نے اپنے مطابق ہندوؤں کے طرز پہ اپنے نام رکھ لیے. تو یہ جو ویژن ہوتا ہے, ایک ویژنری لیڈر ہوتا ہے, اس کو ضرور چاہیے کہ ایسی نشو و نما کرے اپنے کارکنوں کی, ایسی اپ برنگنگ کرے کہ ان میں برداشت ہو, تحمل ہو. جب تک ہم دوسرے کو سنیں گے نہیں تو دوسرے سے ہم بات کیسے کر سکتے ہیں؟ بالکل آپ نے وجہ فرمایا. میں سربلند خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. تو پھر یہ طے ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے کنٹینر پہ بیٹھ کر جو آپ کی برین واشنگ کی ہے, یا آپ سے مراد یعنی کہ تمام ان کارکنان کی, یہ اس کے اثرات ہیں کہ اب جو ہے مارو, جلا دو اور نہیں چھوڑوں گا, لٹکا دوں گا, رسا ڈال کے کھینچ لوں گا,
ابے ووئے، تو یہ جو الفاظ تھے اب اس کے اثرات ہیں یا کیا ہیں یہ سر؟ کیا سمجھ میں آ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں کہ آپ ماضی میں دیکھتے ہیں تو ایم کیو ایم کی ایک فون کال کے اوپر جو ہے پورے کراچی بند ہوتا تھا. سر آپ تو اسی طرف جا رہے ہیں نا، ابھی آپ فون کال پہ اگر آپ اجازت دیں میں آپ کے سامنے رکھوں تو آپ کی فون کال پہ جو ہے پھر 9 مئی بھی تو ہوا نا، آپ ایم کیو ایم کی طرف جا رہے ہیں. ایم کیو ایم نے مانا کہ معاشری ہمیں نقصان دیا، قومی نقصان دیا، مگر عالمی سطح پر آپ نے بھی تو 9 مئی کو ہمیں نہیں بخشا نا، ہمارے ملک کو. جی سر بلند خان صاحب. ہلو، آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. ہلو جی جی سر آ رہی ہے، بولیں. میں اس بات کی نشاندہی کرنا چاہ رہا ہوں کہ ماضی میں ہماری سیاسی جماعت جی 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 ماضی میں آپ نشاندہی کرنا چاہ رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں ماضی میں دیکھیں نا اس طرح سے وائلنس ہوتے رہے ہیں، لیکن ہماری پی ٹی آئی کی جماعت جو ہے پرامن جماعت ہے. ہمارے قائد گرفتار ہوئے، ہماری طرف سے کوئی ایسا ریئیکشن نہیں آیا، ایک جان بھی کسی کی نہ تو زخمی ہوئے نہ تو کوئی طرح کا واقعہ ہوا، بلکہ ہمارے جو ہے نا تقریباً 20 سے 24 کارکنان جو ہے وہ شہید ہونے کی خبریں آئی ہیں. اور جو 9 مئی کو وہ آپ کے سامنے ہے، وہ ہم کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. لیکن اگر آپ محترمہ کی شہادت کو ذرا لے لیں، اس دن کیا ہوا تھا؟ پورے سندھ میں لوگوں کی گاڑیاں جلی تھی، بینک لوٹے گئے تھے اور دکانیں لوٹی گئی تھی. ایک بہت بڑا ریئیکشن تھا اور جو پبلکلی آتا ہے. آج اگر کوئی تھپڑ سپیڑ کہیں کسی کو پڑی ہے مانیکا صاحب کو تو وہ سر پی ٹی وی پہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا آپ مثال دے رہے ہیں. معذرت سے میں اختلاف کروں گا، بینگ اے جرنلسٹ، قادر خان مندو کے بعد میں بولیں جو بھی بولیں، مگر بینگ اے جرنلسٹ میں اس کا وٹنس ہوں کہ پی ٹی وی پہ حملہ نہیں ہوا، جے ایس یو کے پہ حملہ نہیں ہوا، کور کمانڈر آفس پہ حملہ نہیں ہوا، سندھ اسمبلی پہ، گورنر ہاؤس پہ، سی ایم ہاؤس پہ حملہ نہیں ہوا. دیگر جتنے بھی معاملات ہیں معذرت کے ساتھ سربلند خان صاحب وہاں پہ یہ حملے نہیں ہوئے جو آپ کے اس 9 مئی میں جس طرح سے حملے کیے گئے. آپ کیسے 27 دسمبر کو اور 9 مئی کو کمپیئر کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں نا کوئی گاڑی تو نہیں جلی، یا تو کوئی اس طرح کا معاملہ تو نہیں ہوا. آپ اگر 27 دسمبر کی بات کر رہے ہیں، ایک بہت بڑا واقعہ تھا، بہت بڑا سانحہ تھا اور یقیناً پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بلیک ڈے تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں لیکن عوامی ریئیکشن کا کوئی جواب نہیں ہوتا. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے یہ ایک رد عمل ہوتا ہے. سر عوامی ریئیکشن تھا نا، اس میں بھی آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان کھپے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ بیانات نہیں تھے. آپ نے اگر 27 دسمبر کی بات کرتے ہیں تو وہ لوگوں نے ایک خود ریئیکٹ کیا اور گئے، وہ بھی غلط تھا، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کروں گا. مگر وہاں پر اس طرح سے تو نہیں ہوا کہ آپ کے وزراء جو ہے گاڑیوں پہ بیٹھ کر اور جیش کی طرف جانے کی ہدایتیں دے رہے ہیں کہ حملہ کریں، وہاں پر بانی پاکستان کے گھر پر حملہ کریں. تو یہ تو پھر آپ نے کیا، آپ کے مراد آپ کے لیڈرشپ نے کیا نا سر. ہماری سابق صدر عارف علوی صاحب کی آڈیو موجود ہے جو بانی پی ٹی آئی سے بات کر رہے ہیں کہ صاحب ہم پی ٹی وی پہ اندر گھس گئے ہیں، تو اس کو کیا کریں؟ فیک تھا نا وہ، آپ نے جوڈیشل کمیشن میں ڈالنا چاہیے تھا. وہ تو فیک ویڈیو آپ کی بھی بن سکتی ہے، وہ تو آواز بدل کے کوئی بھی ویڈیو بنا سکتا ہے. آج کل تو ایڈیٹنگ فوٹو شاپس آئی ہے. وہ سر آج اے آئی جو ہے 2023 اور 24 میں انٹروڈیوس ہوا ہے. یہ میں پرانی بات کر رہا ہوں، جب دھرنا چل رہا تھا اس وقت اے آئی نہیں تھا اور نہ فیک آڈیو بن سکتی تھی. اس کی بھی آج بھی فرانسنگ کروائیں، آپ کہہ دیں عارف علوی صاحب کو اور پی ٹی آئی یہ مطالبہ کرے کہ اس آڈیو کی جو ہے کروائیں، دیکھیں آپ کے گلے میں پڑ جائے گی وہ بھی. نہیں اس پہ تو کئی دفعہ مطالبے ہوئے بھی، اور ایک ویڈیو تو نہیں، پھر شہباز شریف کی ویڈیو ہے، پھر مریم کی ویڈیوز ہیں، پھر بہت سارے لیڈرز کی ویڈیوز ہیں اور آڈیوز ہیں. پھر وہ تو سب نکلنی چاہیے اور سب کو چیک کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اگر بات نکلے گی تو بہت دور تک جائے گی نا. آپ پھر سب سے یکساں سب کو رکھیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ کسی ایک طرف کو سب ٹارگٹ کریں. اس وقت پی ٹی آئی کے خلاف تو ساری جماعتیں ہیں، یہاں تک کہ سارے میڈیا ہاؤسز بھی جو ہے کیریکٹر سر آپ آج سر بلند خان صاحب آپ سے میرا تعلق گزشتہ 20-22 سال سے ہے، بینگ اے جرنلسٹ، اور عمران خان سے بھی اتنا ہی ہے پرانا، پی ٹی آئی سے بھی اتنا ہے، تمام سیاسی جماعتوں سے. جو میرا ایک کیریئر ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ہم نے ہمیشہ پی ٹی آئی کی سپورٹ کی، اور پی ٹی آئی آج اگر عالمی سطح پہ کھڑی ہے تو اس میڈیا کے بدولت ہے اور ان صحافیوں کے بدولت ہے، ان اینکرز کے بدولت ہے جنہوں نے آپ کو اسپیس دیا اور آپ کے لیڈر کو اور آپ کی تمام جماعت کو لیڈر بنا کے اس ملک میں پیش کیا، تیسری جماعت ہونے کے ناطے. اگر آپ آج میڈیا پہ انگلیاں اٹھائیں گے، شک میں یہ نہیں،
اس میں آپ کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، کچھ میڈیا ہاؤسز تو ضرور ہیں جو ایک طرح کی ون سائیڈڈ چلاتے ہیں. آپ ہمارا بھی موقف لیتے ہیں، دوسری پارٹی کا بھی لیتے ہیں. بینگ اے جرنلسٹ یہ آپ کا امپارشل ہونا یا آپ کا فرض ہے کہ آپ دونوں پارٹیز کو موقع دیں اپنی صفائی دینے کا، اپنی بات کرنے کا. یہ بہت اچھی ایک روایت ہے جو آپ نے اور آپ کے جیسے بہت سارے ٹی وی اینکرز ہیں، چینلز ہیں جو بالکل منصفانہ طریقے سے تمام سائڈوں کو سنانے کا یا سننے کا موقع دیتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں آپ نے شروع سے اب تک کوئی ایک ہی بات بار بار دہرا رہے ہیں آپ. میں نے آپ کو پہلے ہی جواب دے دیا کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، وہ لوگوں کا رد عمل ہے. چلے میں قادر خان مندوکل صاحب کی طرف جاؤں گا. قادر خان مندوکل صاحب، طے ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا جو ٹویٹ ہے آج اس پہ شجیر انعام احمد نے بڑا رد عمل دیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سہولت حاصل ہے کہ بانی پی ٹی آئی وہاں سے جو ہے ٹویٹ بھی کرتے ہیں اور اس پہ بیانات بھی ایسے دیتے ہیں اور وہ پاکستان کو ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں اور شیخ مجیب کا جو ریفرنس دیتے ہیں اس ریفرنس کے بعد کہیں نہ کہیں محسوس یہ ہوتا ہے کہ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ کے پی میں اگر ان کی حکومت ہے کہ پاکستان کے دو ٹکڑے ہو جائیں. جو میں ان کے بیانات سے جو میں خبر سمجھ سکا ہوں تو واقعتاً ایسے لگ رہا ہے کہ ٹویٹر کی اور سوشل میڈیا کی ایکسس وہاں تک ہے بانی پی ٹی آئی کے پاس. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ مجھے بڑا افسوس ہوا سرفراز عمر خان صاحب، ہم دونوں کا تعلق ایک ہی حلقے سے ہیں اور وہ بی بی شہید کی شہادت کا واقعہ اپنے پیٹرول بموں سے برابر کر رہا ہے. بی بی کو جب شہید کیا ہے تو ایک سندھ کا عوام تھا، ایک بھی مجھے تقریر فوٹیج کوئی بتا دے کہ پیپلز پارٹی نے نعرہ لگایا کہ باہر نکلو، بلکہ اس کے اوپر پانی ڈالنے کے لیے آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کپے کا نعرہ لگایا. نہیں تو آپ کو پتا ہے سندھ میں بہت سارے اس طرح لوگ بھی ہے کہ وہ علیحدگی کی طرف جو نعرے لگاتے ہیں، مگر یہ واحد پیپلز پارٹی ہے جو پاکستان کو متحد رکھا ہے اس حوالے سے. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کے خلاف جب ایک عدالت سے قانونی طور پہ ایک وارنٹ گیا تو جو ایک ایس پی گئے تو اس کا کیا اشر کیا ہے. اس کے بعد وہاں اندر سے طالبان اور پتہ نہیں نہ جانے کتنے کیا کیا لوگ تھے جو بین آرگنائزیشن کے اندر سے پیٹرول بم پھینکے جا رہے ہیں. یہ تو سارے ویڈیو پورا میڈیا پہ آ چکا ہے، کوئی ایک بات نہیں ہے. اور جس طرح پولیس والوں کے اوپر پیٹرول بم اور پتھرا اور یہ سارے کر رہے تھے سب کے سامنے، تو بھائی کیا ہے. اور پھر یہ چیز کر کے تو آپ اس کو اس کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں. ہماری قائد کو دہشت گردوں نے ہم سے الگ کر کے شہید کیا ہے. آپ کے جو قائد ہے وہ باقاعدہ ایک چوری کے کیس میں باقاعدہ آج بھی سزا یافتہ ہے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس وقت باقاعدہ عدالت سے وارنٹ کیا ہے. کوئی آصف علی زرداری صاحب نے یا مسلم لیگ نون نے وارنٹ جاری نہیں کیے تھے جس کے اوپر آپ پیٹرول بم پھینک رہے تھے وہ دنیا کے سامنے. لیکن سوال یہ کہ ایسی چیزوں سے پھر جو آپ نے عمران خان صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ سے جب یہ ٹویٹ ہوا ہے مجیب الرحمان کا، مجیب الرحمان کا کردار کیا. مجیب الرحمان نے کہا کہ 1956 میں نے خواب دیکھا بنگلہ دیش کو الگ کرنے کے لیے، اور پھر اس کے بعد اس نے بانی مفتی ایک دہشت گرد تنظیم بنائی جو انڈیا کے تعاون سے انہوں نے پاکستان کے خلاف سازش کی. تو آپ کا ارادہ بھی تو وہی ہے جو آپ اپنے آپ کو کمپیئر کرے ہو. 24 گھنٹے وہ ٹویٹ کے بعد آپ خاموش تھے. جب میڈیا نے یا سیاسی لوگوں نے اس بات کو اچھالا تو آپ نے اس ٹویٹ سے انکار کر دیا ہے. عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کوئی اور مائی کلال کون سا بندہ ہے جو ٹویٹ کر سکتا ہے، اور پھر اس کو ڈیلیٹ کیوں نہیں کیا گیا یہ بھی سارے سامنے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو اور پھر آج آپ کا جو ترجمان ہے رؤوف حسن صاحب نے جو پریس کانفرنس کی مغیری صاحب، آپ اس پریس کانفرنس میں دیکھ لے اس نے تو پورا کا پورا وہی بانی مفتی کا جو ہے نا وہ کردار اور شیخ مجیب کی سوچ کی عکاسی دوبارہ ریپیٹ کی ہے. اس نے یہ کہا کہ کشمیر متنازع ہے اور گلگت بلتستان متنازع ہے. تو آپ کیا پاکستان کو ایک سندھ اور پنجاب سمجھ رہے ہو؟ اس کا کیا مطلب اس بات کا؟ اس کا مطلب تو کلیئر کٹ وہی. اسے کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ پریشر میں لانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف یہ ٹول استعمال کر رہی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان سے جو ہے پاکستان کے ادارے، پاکستان کی پارلیمنٹ، پاکستان کی جمہوری فورسز، سیکیورٹی فورسز اگر ایسے بیانات آئیں گے تو وہ ان کے اوپر پریشر کریٹ ہوگا، یا اس کا مطلب کچھ اور ہے؟
नहीं देखिए, प्रेशर वो क्या डालेंगे सिक्योरिटी फोर्सेस में, जिसने दुनिया की सुपर पावर रूस को तोड़ा, जिसने इंडिया के नाक में नकेल डाल के पिछले 70-80 साल से खींच रहे, और ये मोदी भी मान रहे हैं, तो इसको क्या करेंगे। लेकिन सिर्फ अपनी जो नियत है, अपनी जो सोच है, अपनी मुल्क दुश्मनी का जो किरदार है, वो एक ट्वीट के बाद आज जो रऊफ हसन साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये आप खुद थोड़ा दोबारा गौर से देख ले, मैंने तो लाइव देखा। इसका क्या मतलब, आपने कश्मीर को मुतनाज़ा करके, गिलगित बल्चिस्तान को मुतनाज़ा करके, पुख्तूनख्वा को मुतनाज़ा करके, तो मतलब वो तो ट्वीट सरबुलंद खान साहब रुकन है सिंध असेंबली के, वो तो इस ट्वीट से जो है ना मुकर गए हैं सारे के चीज, वो भी नहीं था 9 मई का भी हमने नहीं किया। ये सारी चीजें जब वो कह के और पीछे हटते हैं तो उसकी वजह क्या है? एक जुमला मुझे और कहते रहे, ये मोहतरम वकील साहब बैठे हुए हैं, कानूनी शहादत का आर्टिकल 164 ये कहता है कि कोई भी ऑडियो वीडियो वो कोर्ट को कबूल होगा, यानी एडमिसिबल होगा बिफोर एनी कोर्ट ऑफ लॉ। और एक भी वीडियो या ऑडियो के ऊपर तहरीक इंसाफ ने ऑब्जेक्शन नहीं किए, जाली है तो फॉरेंसिक करा दे। और इसी वीडियो के ऊपर बरतानिया में जलाओ गिराव हुआ था, तो 24-48 घंटे के अंदर सजाई हुई है। और अमेरिका में सर कैपिटल हिल की बात आप करें, अमेरिका की बात करें, कैपिटल हिल, मुझे एक जुमला कहने दें। ट्रम्प के लोगों ने जो कैपिटल हिल पे हमला किया है, उसको 17 साल सजा हुई है। और आप मुझे बता दें कि ये सारे वीडियो जिनकी लोगों के खुद यास्मीन राशिद साहिबा का, इमरान खान साहब का GHQ पे जाने का, कोर कमांडर हाउस पे, पिशावर, लाहौर, ये सारी चीजें तो मौजूद है। इनके लोगों ने दावत दी है, उनको दावत दी है, आइए वहां पे कोर कमांडर हाउस जाए। और फिर इमरान खान साहब का सगा पांजा कोर कमांडर लाहौर का वर्दी लेके बाहर आ गया, जो आज भी जेल में है। तो ये सबूत नहीं है, ये इस चीज के इनकी नियत और सोच करनी करे कि इन्होंने जो फौजी तनसीबात, हालांकि ट्रम्प के लोगों ने या बरतानिया में फौजी तनसीबात पे या शोहदा के यादगारों पे हमले नहीं किए हैं, उन्होंने तो आम जो अमलाक थे उनके ऊपर हमले किए। सर कैप्टन शेर खान का जो मुजस्मा था, कैप्टन शेर खान का जो मुजस्मा था, मैं जब भी जिक्र करता हूं मुझे बड़ा वो मेरी कैफियत चेंज हो जाती है कि वो शख्स जो कई दिनों तक भूख और प्यास पे हिंदुस्तान की फौजों से लड़ता रहा, और हिंदुस्तान की फौज ने जिस तरह से उसको उसकी डेड बॉडी में खत डाल के भेजा कि ये आप इसको जो सबसे बड़ा एजाज है वो दीजिएगा, और हमारे चंद ऐसे लोगों ने उसके मुजस्मे के साथ क्या किया, तो ये भी तो एक शर्मनाक बात है कि हम अपने शहीदों और हीरो के साथ क्या कर रहे हैं। देखिए बात ये होता ना, ये बहुत सारी चीजें, मैं ये कहता हूँ इनकी ये मुल्क दुश्मनी का सिलसिला अभी तक खत्म नहीं हो रहा है। और मैं आपको बता दूं, इनकी भूल है, ये एम्पायर की उंगली जो ढूंढ रहे हैं, एम्पायर का जूता भी नहीं मिलेगा, उंगली तो दूर की बात है। और ये इस वजह से सियासी पार्टियों से मुज़ाकरात नहीं कर रहे, क्योंकि उनको पता है, और बल्कि क्लियर कट इनके रहनुमा कह रहे हैं कि सियासी पार्टी, पीपल्स पार्टी नून लीग में क्या देगा। एम्पायर की उंगली ये समझ रहे कि 9 मई के जो ये शोहदा के जो यादगारों को जलाए वो माफ कर देंगे। और मेरी बात गौर से सुन ले, पूरा पाकिस्तान या कानूनदान और तहरीक इंसाफ के शोहदा के जो यादगार है, इसका इख्तियार न चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के पास है, न आर्मी चीफ के पास है, न DG SPR के पास है, न सियासी जमातों के पास है। हाँ, ये अदालतों में अपने आप को दलाल के साथ साबित करे, हो सकता है कुछ लोग बरी हो जाए। चले सर, मैं आपने कानून की बात की है तो मैं जो है एडवोकेट जुबैर हाशमी की तरफ जाऊंगा। हाशमी साहब, ये तो तय है कि ये फैसले की घड़ी है, फैसले यकीनन नहीं जो भी आए, मगर तय है कि जो वीडियो एविडेंस मौजूद हैं, सब चीज़ें मौजूद हैं। मगर ऐसे बयानात जिस तरह से आज तर्जमान PTI ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो भी बड़े अफसोसनाक है, मगर फिर ट्विटर पे ट्वीट बानी PTI इमरान खान की तरफ से किया जाता है, फिर उससे भी डिनाई किया जाता है कि नहीं जी उसका नहीं, अब तो प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हैं। तो ये है क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाक़तन जो है इस वक्त किसी के हाथों खेल रही है, या उनको समझ में नहीं आ रहा कि कौन क्या करवा रहा है हमसे? जी, मैं मुख्तलिफ प्रोग्रामों में इस राय का इजहार कर चुका हूँ जी कि PTI के जो ज़्यादातर फॉलोअर्स हैं, जैसे मैंने अभी कहा था कि फ़ैन फॉलोइंग है खान साहब की, तो ये ज़्यादातर नादान दोस्त हैं, ये नादानी कर जाते हैं। इतनी नादानी जिससे मुल्क और कौम को, पाकिस्तान को, कश्मीर कॉज को
اور ہمارے شہداء کو اگر اتنا بڑا نقصان پہنچے، یہ تو پھر نادان تو نہیں ہوا؟ نہیں، آپ یہاں سے اندازہ کر لینا ان کی لیڈرشپ کا. آئی ایم سوری اگر کسی کی دل آزاری ہو تو کہتے ہیں یو ٹرن لینا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا، یہ سیاست ہے. تو یہ پہلے بات کر دیتے ہیں، اس کے بعد یہ کہہ کے مکر جاتے ہیں. تو یہ تو ایک وتیرہ رہا ہے، لیکن یہ کوئی میچور پولیٹکس کا وتیرہ نہیں ہے. یہ جو ملک چلانے والی سیاست ہے اس کا وتیرہ نہیں ہے. ایک ہی ایم مجھے ابھی محسوس ہو رہا ہے کہ خان صاحب ہیں تو سب کچھ ہے، خان صاحب نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. کون سا ملک اور کون سی قیادت، کون سی چیز. اس لیے میرا یہ خیال ہے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ جیسے قادر خان مندوخائل صاحب کہہ رہے تھے، میں ان سے تھوڑا سا ادب سے اختلاف کروں گا کہ ملک دشمنی والی باتیں بظاہر نظر آ رہی ہوتی ہیں، مگر یہ شاید انٹینشنل نہ ہو. یہ نادانی میں ایسی گفتگو کر جاتے ہیں، یہ نادانی میں ایسی حرکتیں کر جاتے ہیں جس کا ان کو پھر خمیازہ بہت دیر تک بھگتنا پڑ رہا ہے اور بھگتنا پڑے گا. کیونکہ کب تک؟ چلے آپ کی میں بات سے اتفاق کرتا ہوں، مثال کے طور پہ کہ نادانی میں ایک بات ہوئی، دوسری ہوئی، آج پریس کانفرنس ہوئی، ٹویٹ ہو جاتا ہے، 9 مئی کا واقعات ہو جاتے ہیں، پھر پریشرائز کیا جا رہا ہے. تو یہ تو نادانی تو نہیں ہوگی، یا یہ تو کوئی جان بوجھ کے کوئی غلطی تو ایک دفعہ کر سکتا ہے، 2 دفعہ کر سکتا ہے، مگر غلطیوں پہ غلطیاں تو یہ تو پھر نادان تو نہیں ہوئے نا یہ. جی میں ابھی بھی ان کو جو ہے نا گریس دیتے ہوئے یہ کہوں گا کہ یہ شاید اس مخمصے میں سے پھنسے ہوئے مشکل میں ہیں کہ ان کی لیڈرشپ اندر ہے، اس لیے ان سے کوئی فیصلہ نہیں ہو پا رہا. لیڈرشپ آصف زرداری بھی اندر تھا، فریال ٹالپور صاحبہ بھی اندر تھی. ان پیپلز پارٹی کی کہہ سکتے ہیں کہ ٹاپ 10 کی لیڈرشپ جو ان کے اوپر نیب کے کیسز تھے، وزراء پہ کیسز تھے، شرجیل انعام میمن اندر تھے. یعنی کہ طے ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ساری قیادت اندر تھی، مگر وہاں پہ ایسی نادانی نظر نہیں آئی. پھر آ جاتے ہیں نون لیگ پر، تو نون لیگ کی تمام قیادت اندر تھی، مریم نواز صاحب اندر، شہباز شریف اندر، نواز شریف اندر، حمزہ صاحب اندر. تو یہ جتنے بھی لوگ تھے اندر تھے، تو وہاں پہ بھی ایسی نادانی سمجھ میں نہیں آتی. اسی طرح ایم کیو ایم کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہوا، جس طرح سے ایم کیو ایم کے خلاف صورتحال بنی، مگر وہاں پہ بھی آج دیکھیں کہ ان کی صفیں انہوں نے درست کر لی. مانا کہ وہ کہتے کہ ہم سے غلطیاں ہوئیں، مصطفیٰ کمال سے لے کے تمام سیاسی ان کی لیڈرشپ ان چیزوں کو مانتی ہے. جی میں نے اس بات کا جواب تھوڑی دیر پہلے دیا تھا آپ کے ایک اور سوال کے جواب میں، کہ جہاں تک آپ پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں، پچھلے 55 سال سے پیپلز پارٹی ایک میچور سیاسی عمل سے گزری ہے. اس نے کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں. اسی طرح مسلم لیگ نواز نے کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں. تو ان کی جو پولیٹیکل اپ برنگنگ ہے وہ بہت زیادہ میچور ہے. جی میں سربلند خان صاحب آپ کی جانب آؤں گا. تو جو مندوخیل صاحب بات کر رہے تھے، آپ اس سے اتفاق کریں گے؟ کیونکہ ایک تو طے ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ بات کر لیتے ہیں، مگر پھر اس سے مکر جاتے ہیں. دوسری بات یہ بھی ہے کہ آپ آج رؤف حسن کی پریس کانفرنس اٹھا کے دیکھیں، اس پہ بھی سوالیہ نشان ہیں. جس طرح سے انہوں نے آج جو پریس کانفرنس کہیں گی، پھر کیا کہیں گے وہ آپ کی پارٹی کے ترجمان نہیں ہیں. آپ مجھے مخاطب کیا آپ نے؟ جی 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 دیکھیے، اگر رؤف حسن صاحب نے کوئی پریس کانفرنس کی میں نے سنی نہیں ہے، لیکن آپ نے بیرسٹر گوہر صاحب کی بات تفصیل آپ نے سنی ہوگی. ایک تو کورٹ کے اندر جو طوفان بدتمیزی کی گئی ہے، کورٹ کے اندر جس طریقے سے خاور مانیکا نے اپنے کیس کو پریزنٹ کیا، اور کیس کے علاوہ جب ان کو 10 منٹ دیے گئے تو آدھا گھنٹے تک غیر مناسب اور غیر ضروری بات چیت کرتے رہے. اور آخر سر اس کو جج روکے نا، جج روکے. آپ اس بات کو کیسے کہیں گے کہ انہوں نے غیر مناسب بات کی یا غیر اخلاقی بات کی؟ تو اس کی سزا اور جزا جو ہے قانون میں موجود ہے. جج اس کو روک سکتا تھا، سب چیزیں کر سکتا تھا. یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا یا ان کی لیڈرشپ ان پہ تشدد کرتی. مثال ہے آپ نے مجھ سے سوال کیا، تو دیکھیں اس کے بعد جو پبلک ہے اس کا رد عمل ہے، وہ اس کا سامنا اس کو کرنا پڑ رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب کی ٹویٹ تو دیکھیں، خان صاحب جیل میں ہیں، ان کے پاس تو کوئی موبائل کی سہولت ہے نہیں. جس نے بھی ٹویٹ کیا ہے وہ اپنے بہاف اس کا جواب دے ہے، اور وہ خود ہی اس کا جواب دے گا. لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ آپ جب کسی کو دیوار سے لگائیں گے، آپ مجھے بتائیں کہ رؤف حسن صاحب پر بلیڈ کے وار ہوئے، ان پر خنجر کے وار ہوئے، ان کی جان جا سکتی تھی. اس کا غم غصہ بھی ہوگا، وہ اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں اور اس کے تحفظات بھی ہوں گے. لیکن دیکھیں یہ ظلم اور زیادتی اس پی ٹی آئی کے ساتھ جو پچھلے 2 سالوں سے ہو رہا ہے، اس کی تو کوئی تاریخ ہی نہیں مل رہی ہے. دوسرا سال ہے یہ تو بڑی ظلم اور زیادتی ہے. پیپلز پارٹی کے لوگ جو بند ہوئے ہیں وہ صرف اور صرف کرپشن کے کیسز میں ہوئے ہیں. خان صاحب کے اوپر ٹوٹل جھوٹے کیسز ہیں.
छूटे सर वो भी तो यही कह रहे थे, उनके ऊपर झूठे केसेस थे। आज आप देखें कि कल नवाज शरीफ ने कहा कि हम 28 मई वाले 9 मई वाले नहीं, हमारे ऊपर जो केसेस हुए वो भी झूठे हुए, और जिन्होंने हमें पार्टी से निकाला आज वो खुद जो है चीफ जस्टिस साहब जो है उनको आज उन्होंने कल भी नाम लेके कहा कि वो कहाँ हैं, आए देखें, हम तो दोबारा ही यहाँ बैठे हैं। साहब ने ये बात बरमला कही थी कि हमारे पाकिस्तान में तो क्या हमारे बाहर भी कोई जगह नहीं है। फिर मैफेयर के फ्लैट निकल आए, फिर लंदन में फ्लैट निकल आए, फिर डॉन लीग्स आया, अब तो वो दुबई लीग्स भी निकल आई। उनमें उन्हीं के लोगों के नाम क्यों आते हैं? आफ्ताब भाई आप मुझे ये बताएं, सिर्फ उन्हीं लोगों के नाम क्यों आते हैं? सिर्फ जरदारी साहब उनके बच्चों के नाम, नवाज शरीफ साहब उनके बच्चों के नाम, हर जगह लोगों की दुश्मनी इनके बच्चों से क्यों है या इनसे क्यों है? इमरान खान साहब के नाम क्यों नहीं आता किसी करप्शन के केसेस में या किसी में? सर आए ना, ये 190 बिलियन पाउंड में केस का नाम है, हाजी सनाउल्लाह का तो नहीं है, इमरान खान का नाम है ना। मेरा सवाल है सर, 190 बिलियन पाउंड में जो है मलक रियाज और जो है इमरान खान साहब और जो है तोशाखाना केस में उनका नाम है, और किसका नाम है? हाजी सनाउल्लाह का तो नहीं, इमरान खान बानी पीटीआई का नाम है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि जो उनका नाम नहीं आ रहा? आप मुझे बता अलकादर ट्रस्ट केस क्या है? वो उसने एक यूनिवर्सिटी बनाई है। सर ये तो आपके लिए कड़वा नहीं, आपके लिए मीठा है, आप दूसरी चीजों को कड़वा समझ रहे हैं। सर बुलंद खान साहब, आप यही बात फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती है कि हमारे ऊपर भी सियासी केसेस थे। सबको मौका दिया, मुझे भी आप एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये कोई ऐसा करप्शन का केस चले, एक आप सियासी कारकुन है, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि अगर आप एक सियासी कारकुन है, पीटीआई के दीगर लीडरशिप से थोड़ा हटके हैं, राना सनाउल्लाह की गाड़ी से हेरोइन बरामद हुई थी, उस पर क्या सियासी केस नहीं था? नहीं देखिए, वो हमने तो नहीं किया था। एएनएफ के कमांडर्स, एएनएफ के ब्रिगेडियर्स, एएनएफ का पूरा इदारा ने अपनी कार्रवाई यही है सर बुलंद खान साहब, किसी की गाड़ी में से टैंक निकल आए तो आप कहते हैं कि जी वो तो उन्होंने किया, हमने नहीं किया, और आपके वुज़रा उस वक्त बैठ के और कुरान पे हाथ रख के कहते हैं कि मैंने खुद देखी हैं चीजें और सब चीजें, बाद में वो मुकर गए। तो कहने का मकसद ये कि आपने भी तो सियासी केस बनाए थे सर। देखिए हमने नहीं बनाया, जो केसेस जरदारी साहब के खिलाफ थे वो नवाज शरीफ ने बनाए थे, और जो केस नवाज शरीफ के खिलाफ थे जरदारी साहब के तमाने के बने हुए थे। हमने तो उनके खिलाफ केस ही नहीं बनाया। अगर कोई बंदा इलीगल एक्टिविटीज में हीरोइन स्मगलिंग करते हुए पकड़ा जाता है और वो अगर बेगुनाह साबित होता है, कल अगर आप और आपके जो है पीटीआई के कोई रहनुमा अगर सफर करते रहे मुल्तान से लाहौर की जानिब और उनकी गाड़ी से टैंक निकल आए, तो फिर क्या कहेंगे? वो फिर कहेंगे कि नहीं जी वो तो बेगुनाह थे और ये सियासी केस है, ऐसे ही कहेंगे ना। मैं मिसालतन कह रहा हूं, अगर वो सच्चे हैं, अगर वो सच्चा है और वो गलत एक्टिविटीज में है तो उसे सजा मिलनी चाहिए, लेकिन अगर झूठा है तो फिर कंडेमेबल है, हम उसको कंडेम भी करेंगे कि झूठे केसेस, ये जो सियासी केसेस है नहीं बनाने चाहिए। हमें इस तरह के मामला नहीं करने चाहिए। हमें किसी भी पॉलिटिकल वर्कर का या किसी भी एक आम पाकिस्तानी के साथ जाति नहीं करना चाहिए, और ये मामला नहीं होने चाहिए। हमें पॉइंट स्कोरिंग या किसी और के खिलाफ झूठे मुकदमात केसेस नहीं बनाने चाहिए। तो मैं तो ये कहता हूँ कि इस वक्त हमें एक पूरे पाकिस्तान के अंदर एक कंसेंसस की जरूरत है, एक न्यू डेवलपमेंट। तो सर कह रहे हैं ना, आपको क्या कैसे लिख के दें? अगर आपने जो सवाल उठाया है वो तो बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आसिफ अली जरदारी साहब ने कई दफ़ा जो है मुश्तरका जो इजलास था उसमें भी उन्होंने कहा कि जी आएँ और मईशत के लिए, इकनॉमी के लिए, पाकिस्तान के लिए मिल बैठें। मगर आप जिनकी तरफ देख रहे हैं उन्होंने तो आपको जवाब दे दिया। मैं 12 ये सवाल कर चुका हूं सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, आप बात भी करते हैं और उस पर मुकर भी जाते हैं। आपके लीडर कहते हैं इस चेयर से बात होगी, यानी कि स्पीकर से और इस ऐवान से बात होगी, फिर जब वापस जाते हैं चैम्बर में तो उसको जो है ना पता नहीं क्या कान में कहा जाता है, वो दोबारा दूसरे दिन मुकर जाते हैं उस पर। देखिए ना, आप इससे अंदाजा करें आफ्ताब भाई कि हमें पूरे पाकिस्तान में से तकरीबन 3 करोड़ वोट मिले हैं, सबसे ज्यादा वोट, सारी पार्टी से ज्यादा वोट हमें मिले हैं। हमारा मौकफ अगर गलत होता या झूठा होता तो आवाम हमारे साथ खड़ी ना होती, हमें वोट न देती। तो ये एक रेफरेंडम है और ये अवामी राय है जो हमारे हक में है, और हम जो है सच्चाई की सियासत कर रहे हैं। ठीक है, इस वक्त हालात वाकयात हमारे हक में नहीं, हम मुश्किल का शिकार जरूर है, लेकिन हमारा कायद जो है वो मेरे सारे पाकिस्तान को पता है। सिलेक्शन में हाशमी साहब की तरफ जाऊंगा, कादर खान मंदूखल साहब हैं लाइन पर, उनको देखिएगा। अच्छा चलें ठीक है, मैं जो है हाशमी साहब आपकी तरफ आऊँगा। सर एक तो ये तय है कि वो कह रहे हैं हमें दीवार से लगाया जा रहा है। दीवार की बात करते हैं तो बारहा
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN पिछले दिनों एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह साहब, कई जो है रहनुमा जो सीनियर क़यादत वो कह चुकी है जी बैठे बात करें, मगर आज उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया कि अब तो बात नहीं हो सकती, क्योंकि उनसे कैसे बात करें जो पाकिस्तान तोड़ने की बात कर रहे हैं। तो ये भी दरवाज़ा बंद होता हुआ नज़र आ रहा है, यहाँ ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारे दरवाजे बंद करके एक बंदगली की तरफ जा रही है। जी, बज़ाहिर तो सूरत हाल यही है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी पॉलिसीज़ को रिव्यू ना किया तो अभी नहीं तो 1 महीने बाद, 1 महीने बाद, 2 महीने बाद ये बंद गली में तो चले जाएंगे। मगर मैं गुजारिश करूंगा तमाम पाकिस्तान के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे, और ख़ास तौर पे PTI से और PTI की क़यादत से, कि वो यकीनन मिल बैठेंगे तो बात बनेगी तो मुल्क आगे चलेगा। ये जो मैं ना मानू वाली रट है इसको ख़त्म करना चाहिए, तमाम स्टेक होल्डर्स को मिल के बैठना चाहिए और मुल्क की तरक्की के लिए, जैसे आपने अभी बड़ी खूबसूरत बात की कि मईशत पे कोई मिसाक कर लेते हैं, कोई इसके ऊपर कोई हम समझौता करें, इसके ऊपर हम मिल के साथ चलें। अभी आप बड़ी बड़ी चीज़ों को छोड़ दें, अभी सिर्फ उन बातों पे मिल के साथ चलने के लिए तमाम पार्टियाँ तैयार हो जाएँ जिनके ऊपर किसी का इख्तलाफ नहीं है, जिसमें से मईशत सबसे बड़ी चीज़ है। PTI भी यकीनन चाहेगी कि मईशत ठीक हो, मुस्लिम लीग नवाज़ भी चाहेगी, पीपल्स पार्टी भी चाहेगी, JUI भी चाहेगी। तो ये एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर कोई किसी को इख्तलाफ नहीं है, इसके ऊपर तो कम अज़ कम मिल के बैठ लें। बजट आने वाला है, उससे पहले कुछ सजेशन देते, कुछ करते, लेकिन ऐसा मुझे कुछ नज़र नहीं आया है। मगर ये जलाओ घिराओ की सियासत और ज़िद की सियासत, इससे नताइज जो हैं वो शायद ना तो PTI के हक़ में होंगे ना पाकिस्तान के हक़ में होंगे। जी, ये बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, क्योंकि दोनों जो लोग हैं ना वो मानने के लिए तैयार नहीं हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने भी चिट्टा जवाब दे दिया है कि जी हमने इनसे बात नहीं करनी है, और उनकी सारी कोशिश है कि किसी तरीके से थोड़ा अंडरमाइन किया जाए इस्टेब्लिशमेंट को और इनको नीचे लगाने की कोशिश की जाए, ताकि इस मामले को जो है कुछ प्रेशर डाल के कुछ फिर तय है कि आप अब बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बंद करने की तरफ ही जा रही है। देखिए ना, हमारी तो सीधी एक पॉलिसी है कि हम अदालतों में जा रहे हैं, केसेस मुकदमात का सामना कर रहे हैं, आइन और कानून पर हम यकीन रखते हैं, अदालतों पे हम यकीन करते हैं, इंशाल्लाह इंसाफ मिलेगा। आइन और कानून के मुताबिक हमें इंशाल्लाह अपनी अदालतों पे भरोसा है, अपने जजेस के ऊपर भरोसा है, अपने इदारों पे भी फख्र है, भरोसा है। लेकिन कुछ जगहों के अंदर हमें ज़रूर मुश्किलात का सामना है, हमारे साथ हमें दीवार से लगाने चले। आपने ये अच्छी बात की कि आपको इदारों पे फख्र है और इदारों पे भरोसा है, मगर जो महसूस हो रहा है कि चंद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को छोड़ के बाकी अब आप चाह ऐसे रहें कि अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान जो है बांग्लादेश की तरह टूट जाए, क्योंकि आपकी लीडरशिप के बयानात जो नज़र आ रहे हैं, और आज खास तौर पर जो तर्जमान रऊफ हसन साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो भी बड़ी अहम है। तो बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। सरबुलंद खान साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कादिर खान मंदूकल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और हाशमी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। टिनी मेहमाननि जी वॾी महिरबानी। तया त फ़ैसिले जी घड़ी आहे, फ़ैसिलो करिणो पवंदो, पर हाणे लॻे ईअं पियो थो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किथे न किथे बंदि उन गली जी तरफ़ वञे पई जिथां को बि रस्तो न निकिरंदो ऐं वापसि वरी उन ई पासे अचिणो पवंदो, यानी कि पार्लियामेंट ऐं जमहूरी फोर्सिस जी तरफ़। आफ्ताब मोगरे खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।